बड़े ही प्यार से ये मेरी माँ ने मुझसे कहा, बिना दुपट्टे की मुझको बहू पसंद नहीं। स्वागत है दोस्तों आप सभी का साथ मीडिया में। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप अली की एक शानदार नज़म। इससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती है, ठंडा दिमाग, मीठी जबान, नर्म दिल। चले पहले सुनते हैं इमरान भाई की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको याद होगा पिछले दिनों 2, 2.5, 3, 4 साल पहले शादी हुई तो बड़ा बवेला मचा। मुझे बहुत तकलीफ हुई। मुझे लगा कि हिंदुस्तान में जब इतने ठीक ठाक कुंवारे पड़े हुए हैं, तब तक तो राशिद भी कुंवारे ही थे मेरा ख्याल है। अरे वाह। तो मुझे लगा कि तब तक राशिद भी कुंवारे हैं और आप क्यों जा रही हैं पड़ोसी मुल्क। तो मैंने 4 मिसरे कहे कि कुछ ऐसा प्यार तुम हिंदुस्तान से करती, कोई ना रोकता, शादी भी शान से करती, कोई ना रोकता, शादी भी शान से करती। मिसरा अगर मेरा सजेशन सही लगे तो दुआएं देना मुझे। कोई ना रोकता, शादी भी शान से करती, शोएब जैसे पड़ोसी का हाथ क्यों थामा, जो शादी करनी थी यूसुफ पठान से करती, जो शादी करनी थी यूसुफ पठान से करती। मिसरा लगाने के इमरान से करती। अरे बहुत सही मिसरा लगाया उन्होंने। मैंने भी सोचा था, मैंने अम्मी से जिक्र भी किया, फिर अम्मी ने जो कहा उन्हें 4 मिसरों में पिरोने की कोशिश करता हूं। अच्छा, मैंने सोचा आंसू पोंछने के लिए दे रहे हैं। रमेश सोज का एक शेर है कि नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है, तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। शिबली भाई, तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। मैं चाहता हूं कि मेरे माथे पे ये पसीने की बूंदें रहें, क्योंकि ये हमारी आपकी मोहब्बत की निशानियां हैं। मैं मिसरे पढ़ता हूं। अम्मी से जब मैंने कहा कि अम्मी आप कहें तो ट्राई करूं, तो जो अम्मी का सजेशन था वो मुझे लगता है कि हर हिंदुस्तानी मां का सजेशन होगा। मां ने जो कहा कि अगर वो ऐसी है तो हूबहू पसंद नहीं। मां कह रही है, मुझे तो थी फिलहाल, कि अगर वो ऐसी है तो हूबहू पसंद नहीं, बहुत ज्यादा उबलता लहू पसंद नहीं, बहुत ज्यादा उबलता लहू पसंद नहीं। बड़े ही प्यार से ये मेरी माँ ने मुझसे कहा, बिना दुपट्टे की मुझको बहू पसंद नहीं, बिना दुपट्टे की मुझको बहू पसंद नहीं। अगर वो ऐसी है तो हूबहू पसंद नहीं। मैंने हुक्म पूरा किया। अब आखिर में मैं 5-7 मिनट अपनी और आपकी दोनों की सब्सक्राइब कोशिश कीजिए। तो नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या करना चाहते हो वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये दोस्तों मुंतखबात इस किताब से इखलास नियत अहादीसें सुनते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी इसराइल के एक आदमी ने अपने दिल में कहा कि मैं आज रात चुपके से सदका करूँगा। चुनांचे रात को चुपके से सदका का माल लेकर निकला और बेखबरी में एक चोर के हाथ में दे दिया। सुबह लोगों में चर्चा हुआ कि रात चोर को सदका दिया गया। सदका करने वाले ने कहा, या अल्लाह, चोर को सदका देने में भी आपके लिए ही तारीफ है कि उससे भी ज्यादा बुरे आदमी को दिया जाता तो मैं क्या कर सकता था। फिर उसने अज़्म किया कि आज रात भी
ضرور صدقہ کروں گا کہ یہاں پہلا تو ضائع ہو گیا، چنانچہ رات کو صدقہ کا مال لے کر نکلا اور بے خبری میں صدقہ ایک بدکار عورت کو دے دیا۔ صبح چرچا ہوا کہ آج رات بدکار عورت کو صدقہ دیا گیا۔ اس نے کہا اے اللہ، بدکار عورت کو صدقہ دینے میں بھی آپ ہی کے لیے تعریف ہیں کہ میرا مال تو اس قابل بھی نہ تھا۔ پھر تیسری مرتبہ ارادہ کیا کہ آج رات ضرور صدقہ کروں گا، چنانچہ رات کو صدقہ کا مال لے کر نکلا اور اسے ایک مالدار کے ہاتھ میں دے دیا۔ صبح چرچا ہوا کہ رات مالدار کو صدقہ دیا گیا۔ صدقہ دینے والے نے کہا یا اللہ، چور، بدکار عورت اور مالدار کو صدقہ دینے میں آپ ہی کی تعریف ہیں کہ میرا مال تو ایسے لوگوں کو دینے کے قابل بھی نہ تھا۔ خواب میں بتایا گیا کہ تیرا صدقہ قبول ہو گیا ہے۔ تیرا صدقہ چور پر اس لیے کرایا گیا کہ شاید وہ اپنی چوری کی عادت سے توبہ کر لے، اور بدکار عورت پر اس لیے کہ شاید وہ بدکاری سے توبہ کر لے، اور جب وہ دیکھیں گے کہ بدکاری کے بغیر بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں تو اس کو غیرت آئے گی، اور مالدار پر اس کے لیے اس لیے تاکہ اسے عبرت حاصل ہو کہ اللہ تعالیٰ کے بندے کسی طرح چھپ کر صدقہ کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے شاید وہ بھی اس مال میں سے جو اللہ تعالیٰ نے اسے عطا فرمایا ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے لگے۔ فائدہ، اس شخص کے اخلاص کی وجہ سے تینوں صدقے اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہوئے سنا، تم یا تو عالم بنو یا طالب علم بنو یا علم توجہ سے سننے والے بنو یا علم اور علم والے سے محبت کرنے والے بنو، ان چاروں کے علاوہ پانچویں قسم کے مت بنو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ پانچویں قسم یہ کہ تم علم اور علم والوں سے بغض رکھو۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، حسد دو شخصوں کے علاوہ کسی پر جائز نہیں، یعنی اگر حسد کرنا کسی پر جائز ہوتا تو یہ دو شخص ایسے تھے کہ ان پر جائز ہوتا۔ ایک وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو اور وہ اسے اللہ تعالیٰ کی رضا والے کاموں میں خرچ کرتا ہو، دوسرے وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا اور وہ اس کے مطابق فیصلے کرتا ہو اور اسے دوسروں کو سکھاتا ہو۔ دوستو ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اور دوسری ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم۔